बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 18 दिसंबर है। 23 दिसंबर का जादुई हिंसा। आखिरकार इमरान खान साहब ने असम्बलियां तहलील करने के लिए 23 दिसंबर की तारीख का इंतखाब क्यों किया? इस सवाल का जवाब मैं इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। आपने देखा होगा कि गुज़श्ता रात इमरान खान साहब ने खिताब किया। उस खिताब में एक जानिब पंजाब के वज़ीर आला परवेज़ इलाही बैठे थे, एक जानिब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला महमूद खान, और इमरान खान साहब ने कहा कि जुमे के दिन 23 दिसंबर को दोनों असम्बलियां पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा तहलील कर दी जाएंगी। उसके बाद से एक सवाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है कि आखिर 23 दिसंबर क्यों? अगर इमरान खान चाहते वो फौरी तौर पर असम्बलियां तहलील करने का ऐलान कर सकते थे, या फिर जो फर्स्ट वर्किंग डे अवेलेबल था यानी कि सोमवार के रोज़ ये काम किया जा सकता था। आखिर क्यों इमरान खान इस मामले को मज़ीद तूल दे रहे हैं? क्या जो है ये सवाल भी किया गया कि क्या इमरान खान साहब जो है वो इस वक्त जो सेंटर में मरकज़ में हुकूमती इत्तेहाद है, पीडीएम और उनकी जमातों को ये मौका फराहम कर रहे हैं कि वो वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़, इसी तरीके से स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाएं। और क्योंकि तहरीक अदम एतमाद के दौरान असम्बलियां नहीं तोड़ी जा सकती, तो शायद इमरान खान साहब जो हैं वो नहीं चाहते कि असम्बलियां तहलील हों, और इस मामले को तूल देने के लिए ये स्ट्रैटेजी जो है वो इख्तियार की गई। इसके हवाले से मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद अहम लोगों के साथ गुफ्तगू भी की। उनसे पूछा कि एग्जैक्टली हुआ क्या, अंदरूनी खाना गेम क्या चल रही थी, ये 23 तारीख का क्या चक्कर है, और बड़े दिलचस्प कुछ रीजंस जो हैं वो बताए गए हैं। कौन कौन सी डबल गेम चल रही थी, फिर वो डबल गेम पकड़ी गई, कौन कौन कर रहा था और कौन कौन नहीं कर रहा था। इसके हवाले से भी बड़ी चहमगोइयां हो रही हैं कि मुस्लिम लीग काफ जो है वो क्या मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है या नहीं। इन सवालों के जो है वो जवाब देने की मैं आपको इस वीडियो में कोशिश करूंगा, लेकिन पहले जरा मोटी मोटी बातें देख लेते हैं। इमरान खान साहब ने खिताब में कहा क्या, क्योंकि ये बहुत अहम खिताब था। इसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले ऐलान किया था कि एक बहुत ही अहम ऐलान करने जा रहे हैं, और जब आप इस खिताब को देखेंगे लगभग 50 मिनट इमरान खान साहब ने इसमें गुफ्तगू की, और इसमें उन्होंने अहाता किया मुकम्मल जो रिजीम चेंज हुआ पाकिस्तान में उससे पहले के उसके बाद के हालात, और चंद इंतहाई अहम सवालात के जवाब भी दिए। जिन लोगों ने टेलीविजन चैनल्स के ऊपर देखी होगी उन्होंने देखा होगा कि उसमें जगह जगह पर जो है वो बीप चला, सेंसर किया गया, चंद उनकी गुफ्तगू के हिस्सों को, चंद जुमलों को जो है वो नहीं चलाया गया। कुछ तफसील मैं आपके सामने जरा क्विकली रख देता हूं, और फिर हम उन अहम तरीन के अंदरूने खाना क्या कहानी चल रही थी उस पर आते हैं। इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने कहा कि इस नहज पर हम क्यों पहुंचे, हमें यह फैसला क्यों करना पड़ा कि हम अपनी दो हुकूमतें कुर्बान कर दें, जो लगभग 66% बनता है पाकिस्तान का। उन्होंने कहा कि हमें खौफ है कि मुल्क जो है वो टूट रहा है। साथ ही इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरा जीना मरना पाकिस्तान में है, हम पाकिस्तान से प्यार करते हैं, जिनके बच्चे, कारोबार, पैसा बाहर है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। पाकिस्तान के अलावा किसी मुल्क को मैंने अपना घर नहीं बनाया, लेकिन आज डर लग रहा है कि पाकिस्तान टूट रहा है। महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ दी है, इंडस्ट्री को हमने बड़ी मुश्किल से खड़ा किया था, सब जमीन बोस हो रहा है, रिकॉर्ड टैक्स इकट्ठे किए गए थे हमारे दौर में, रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स थी, रिकॉर्ड फसलें हुई। मुझे बताएं कि गुज़श्ता जब से ये हुकूमत आई है कोई एक चीज़ जिसमें बेहतरी हुई हो? 7 महीनों में 7.5 लाख लोग मुल्क छोड़कर जा चुके हैं, डाकू राज लगा हुआ है, 30 साल से मुल्क को लूटने वालों को हमारे ऊपर बिठा दिया है। इन दो भाइयों ने मिलकर ही पाकिस्तान को लूटा था। फिर उन्होंने कहा कि कोरोना के दौरान हमने मुल्क को संभाला, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है उसको संभाला, मईशत ग्रो कर रही थी। फिर साथ ही उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की अगर तारीख देखें तो सिर्फ 3 अदवार ऐसे मिलते हैं जिसमें मईशत जो है उसने ग्रो किया, मईशत में जो है वो बढ़ोतरी देखी गई है। एक जनरल अयूब का दौर था, इमरान खान साहब कहते हैं, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान सीटों और सेंटों का हिस्सा था, बना इस वजह से डॉलर्स आ रहे थे, अमरीका जो है वो पैसे दे रहा था। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में अफगान जिहाद चल रहा था, अमरीकी डॉलर्स आ रहे थे, और जनरल मुशर्रफ के दौर में जो है वो वॉर ऑन टेरर के दौरान पाकिस्तान के ऊपर डॉलर्स की बरसात की गई। इस वजह से इमरान खान साहब कहते हैं कि उनके अदवार में मईशत ग्रो कर रही थी, लेकिन हमारा वो कहते हैं कि दौर पहला दौर था जब अमरीकी डॉलर्स के बगैर मईशत ने ग्रो किया। फिर वो ये सवाल करते हैं कि जब एक अच्छी भली हुकूमत चल रही थी तो उसको गिराकर इन चोरों को बिठाने का जिम्मेदार कौन था? वो कौन था? ये सवाल जो है वो आपको मालूम है कि मरहूम अरशद शरीफ शहीद जो हैं उनकी एक स्टोरी बड़ा फेमस हुई थी ARY पे जो उन्होंने की, वो कौन था? और फिर आज जो है वो गुज़श्ता रात इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने अपने तौर पर जो है वो ये कहा कि मैं आपको बताता हूं कि वो कौन था। उन्होंने कहा कि जनाब इस वक्त जो है वो बाहर की दुनिया कह रही है कि पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट रेट जो है
کہ اگر پاکستان کو قرضہ دیا جائے تو کیا آپ امید رکھ سکتے ہیں کہ پاکستان وہ پیسے واپس دے گا؟ تو 100% چانس یہ ہے اس وقت باہر کی دنیا کو لگتا ہے کہ پاکستان پیسے نہیں دے سکے گا. سرمایہ کاری جو ہے وہ آدھی رہ گئی ہے, بے روزگاری کی صورتحال ہے, 50 سال کی ریکارڈ مہنگائی ہے ملک میں. دو سوال ہیں کہ ایک ملک کیسے چلے گا, کیونکہ ان کے پاس تو کوئی روڈ میپ نہیں ہے, ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. یہ الیکشن سے خوف زدہ ہیں, انہیں معلوم ہے کہ یہ ہار جائیں گے. یہ اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں کروائیں گے. الیکشن کمشنر ان کے ساتھ ملا ہوا ہے, ان کو پاکستان کی فکر نہیں ہے, ان کا تو پیسہ باہر پڑا ہوا ہے. پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ کون تھا اس سب کا ذمہ دار؟ ایک اچھی بھلی چلتی حکومت کو سازش کر کے, بیرونی سازش کا حصہ بن کے, اس کا ایک ہی شخص ذمہ دار ہے, وہ ہے جنرل ریٹائرڈ باجوہ. میں اس کے خلاف اس لیے بات نہیں, ان کے خلاف اس لیے بات نہیں کرتا تھا, عمران خان صاحب کہتے ہیں کیونکہ وہ آرمی چیف تھے, اور آرمی چیف کے خلاف آپ اگر بات کریں تو فوج کے اوپر برا نام آتا ہے, تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ فوج پر برا نام آئے. ہم چاہتے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہماری فوج مضبوط ہو تاکہ ہم ایک آزاد ملک رہ سکیں. ہم چپ کر کے بیٹھے رہے اور یہ تماشا دیکھتے رہے کہ یہ کیسے سازشیں کر رہے تھے. پھر عمران خان صاحب نے 4 جو ہیں وہ شارٹس چلائے, ساؤنڈ بائٹس چلوائیں, انٹرویوز کے حصے چلوائے, جس میں مریم نواز, شاہد خاقان عباسی, احسن اقبال اور رانا ثناء اللہ کے انٹرویوز تھے, جس میں وہ بات کہہ رہے ہیں کہ جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر نہیں آ سکتی. پھر مصطفیٰ نواز کھوکھر کا انہوں نے شارٹ جو انہوں نے انٹرویو دیا جیو ٹیلی ویژن کو, وہ چلایا, جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ریجیم چینج کے دوران کیا کردار چل رہا تھا. پھر انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے فیصلہ کیا ہمیں ہٹانے کا. جو بلوچستان عوامی پارٹی ہے وہ ایم کیو ایم, شاہزین بگٹی, ان سب کو مینج کیا گیا. لیکن پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہو گئی, اور پھر عوام کے ہمارے ساتھ کھڑے ہونے کے نتیجے میں ہمارے اوپر ظلم کیا گیا. میڈیا کے ساتھ, سوشل میڈیا کے ساتھ جو کچھ ہوا, اعظم سواتی کے ساتھ, شہباز گل کے ساتھ, ارشد شریف کے ساتھ, صابر شاکر کے ساتھ, معید پیرزادہ, یہ سب کچھ جو ہوا, یہ جو ظلم کیا گیا جس طریقے کا, انہوں نے کہا کہ یہ جو NRO 2 تھا یہ جنرل باجوہ نے دیا ہمیں. تو جنرل باجوہ نے یہ کہا کہ آپ احتساب کو چھوڑ دیں اور معیشت کے اوپر توجہ دیں. ساتھ ہی پھر وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ جنرل باجوہ پہ عمران خان صاحب نے ایک اور الزام لگایا. انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے جو ہے وہ ہمیں یہ کہا کہ آپ کے اپنے لوگوں کی بھی جو ہیں وہ فائلیں ہیں ہمارے پاس, فلمیں بنی ہوئی ہیں, کرپشن کی فائلیں ہیں, ویڈیوز بنی ہوئی ہیں. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت جنرل باجوہ سے کہا کہ ہماری ایجنسیوں کا یہ کام تو نہیں ہے کہ وہ فائلیں اور فلمیں بنائے. ہماری قوم اپنا پیٹ کاٹ کر ایجنسیاں جو ہیں ان کو اپنی سیکیورٹی کے لیے رکھتی ہے, ان کا یہ کام تو نہیں ہے کہ وہ فائلیں بنائیں, ویڈیوز بنائیں. پھر ساتھ ہی عمران خان صاحب نے یہ شکوہ بھی کیا کہ میرے گھر کا فون ٹیپ کیا ہوا تھا. اچھا, ایک بات بہت ابھر کر سامنے آئی کہ عمران خان صاحب نے اس خطاب میں جو گفتگو کی اس سے وہ ایک طریقے سے یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ جو آڈیوز اب تک لیک ہوئی ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے یا پھر بشرا بیگم کے حوالے سے, وہ جینون ہیں, یعنی کہ آوازیں انہی کی ہیں, فون ٹیپ کیے گئے ہیں. اس میں ایڈیٹنگ ضرور ہو سکتی ہے کہ کسی حصے کو کسی حصے کے ساتھ جوڑ دیا جائے یا پھر درمیان میں سے جو ہے وہ جملہ ہٹا دیا جائے, اس کا سیاق و سباق جو ہے وہ مختلف کر دیا جائے. لیکن جینونلی عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے بھی یہ ایکسیپٹ کیا کہ جو فون ہے وہ ان کے گھر کا ٹیپ ہو رہا تھا. انہوں نے کہا کہ میں نے تو اس ملک کا ہر سول ایوارڈ حاصل کیا ہے, اس ملک میں سب سے زیادہ خیراتی کام کیا ہے. یہ صرف ٹیپ نہیں کرتے بلکہ پھر بعد میں لیکس بھی کرتے ہیں. یہ پرائم منسٹر کے گھر کی بات ہو رہی ہے, یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے. انہوں نے کہا کہ میں اپنے پرنسپل سیکرٹری سے بات کر رہا تھا, وہ بھی ٹیپ کر کے چلا دی. کوئی ملک کا میں کوئی ملک کا دشمن ہوں کیا؟ میرا پیسہ ملک سے باہر پڑا ہے کیا؟ میں ملک سے غداری کر رہا ہوں؟ اور پھر اعظم سواتی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کے گھر جو ہے ان کی بیوی کی ویڈیو جو ہے وہ بھیج دی گئی. 70% پاکستان, عمران خان صاحب نے کہا, اس وقت الیکشن چاہتا ہے. مجھے سازش کا پہلے سے پتا تھا اور یہ بھی پتا تھا کہ اگر یہ سازش کامیاب ہوئی تو کیا نتیجہ نکلے گا. پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ کیا ہم 22 کروڑ عوام بھیڑ بکریاں ہیں کہ آپ بند کمروں میں فیصلے کریں گے اور ہم انہیں مانیں گے؟ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جب ہم اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اعلان کریں گے تو 66% پاکستان میں الیکشن ہوگا. یہ الیکشن کمیشن کے ذریعے کوشش کریں گے, لیکن میری وکلا سے بات ہوئی ہے, انہیں 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہوگا. ساتھ ہی انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ جمعے کے دن, اگلے جمعے, کمنگ فرائیڈے 23 دسمبر کو اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی, الیکشن کی تیاری کریں گے اور قومی اسمبلی کے اسپیکر کے سامنے جا کر کھڑے ہو کر انہیں کہیں گے کہ آپ ہمارے استعفے منظور کریں. پھر عمران خان صاحب نے وہ بھی بتایا کہ انہوں نے 8
हल्के अपनी मर्जी से चुनकर उसमें इस्तीफे एक्सेप्ट किए, क्योंकि इनको ये लगता था कि यहाँ के इस्तीफे मंजूर करके बाई इलेक्शंस करवाएंगे तो फिर क्योंकि एक्यूमुलेटिव वोट जो है पीडीएम जमातों का वो वहां पर इतना ज्यादा बनता था कि एक मुकाबला जो है वो हो सकता था। लेकिन इमरान खान ने कहा कि हम इसमें से भी 7 सीटें जीत गए, कराची की सीट के अलावा। इमरान खान साहब ने कहा कि आप लोग तैयारी करें, लोगों को मायूस नहीं होना चाहिए। अब ये जो गुफ्तगू थी इमरान खान साहब की, उसके बाद आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर एक हंगामा बरपा था। 23 दिसंबर की तारीख क्यों है, मैंने भी जाहिर है कि कुछ इस हवाले से लोगों से गुफ्तगू की और कुछ इंतहाई अहम चीजें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि एग्जैक्टली अंदरूने खाना गेम क्या चल रही थी और ये 23 दिसंबर क्यों है। 23 दिसंबर 24 क्यों नहीं होगी, 25 दिसंबर क्यों नहीं हुई, 27 दिसंबर रख दें आप जनवरी की 1 तारीख को कर दें असम्बलियां तहलील, आखिर 23 दिसंबर में ऐसी क्या बात है। और ये जो टाइम क्रिएट किया गया है कि आपने 17 दिसंबर को ये ऐलान किया, उसके बाद 18, 19, 20, 21, 22, 23, इसमें तो जो हुकूमती जमातें हैं वो आपकी असम्बलियों को तहलील करने के लिए कोई कानूनी रुकावट, कोई तरीक़ाकार कर सकती हैं, कोई जोड़ तोड़ हो सकती है, परवेज इलाही को अपने साथ मिलाने के लिए एफर्ट हो सकता है। तो इसके हवाले से फिर जब मैंने गुफ्तगू की तो पहली बात जो बड़ी अहम और बड़ी ज़बरदस्त है वो ये कि जाहिर है कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती जमातों के दरमियान पसे पर्दा बैकडोर मुज़ाकरात जो हैं वो चल रहे थे और सदर आरिफ अलवी जो हैं वो भी उसमें एक बड़ा किरदार अदा कर रहे थे। ये जो बैकडोर मुज़ाकरात हैं, इनकी कहानी ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो तैयार हो गए थे इस बात पर कि अगर हुकूमत राजी होती है मई के महीने में इलेक्शन करवाने के लिए तो वो मई की डेट देने के लिए और उस पर एग्री करने के लिए तैयार है। लेकिन उसके लिए करना ये होगा कि हुकूमत अनाउंस करे कि हम मई के महीने में इलेक्शन करवाएंगे, उनकी जानिब से ये अनाउंसमेंट कर दी जाए। जबकि हुकूमत गेम क्या कर रही थी, हुकूमत डबल गेम ये कर रही थी कि तहरीक इंसाफ ने जिसको भांपा और उसके बाद ये फैसले हुए और फिर 23 तारीख तक कैसे पहुंचा गया उस तक मैं आता हूं। हुकूमत ये चाह रही थी कि अक्टूबर के हवाले से ही इमरान खान साहब को जो है वो राजी किया जाए, मई जो है वो अंडरस्टैंडिंग दे दें, इनको ऐलान ना किया जाए, ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया जाए। और इमरान खान साहब को उनकी जमात के लोगों ने इस हवाले से जो ब्रीफ किया, जो उनका अपना ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन हुआ, उसमें उन्होंने कहा कि मई का लारा लगाकर ये अक्टूबर तक ले जाना चाहते हैं और अक्टूबर के बाद भी ये इलेक्शन को डिले कर सकते हैं। और उस दौरान 3 अहदाफ हुकूमत ने तय किए हैं कि 3 तरीके हैं जिनके जरिए इमरान खान साहब और उनकी जमात पर काबू पाया जा सकता है। नंबर 1 ये किया जाएगा कि इस वक्त के दौरान जो टाइम गेन होगा इसमें इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई करवाने की कोशिश की जाएगी कि इनके किसी न किसी केस में इनको डिस्क्वालीफाई करवा दिया जाए। दूसरा ये कि इनकी गिरफ्तारी हो जाए ताकि जो जीत का तासुर है इमरान खान का वो थोड़ा सा कम किया जाए, गिरफ्तार हो जाए, मायूसी फैले कारकुनों में। लेकिन एक और बहुत अहम टारगेट था कि पाकिस्तान की फौजी क़यादत में एक नई तब्दीली आई है। आपको मालूम है कि नवंबर के महीने में जो चेंज ऑफ कमांड हुई और हमारे पास एक नए आर्मी चीफ मौजूद हैं, उनके और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान कुछ ऐसी गलत फहमियाँ पैदा की जाएं कि फिर इस्टेब्लिशमेंट जो है वो आइंदा आने वाले इलेक्शंस में न्यूट्रल रहने के बजाय, गैर जानिबदार रहने के बजाय अपना वजन इमरान खान साहब के अगेंस्ट, उनके खिलाफ और हुकूमती जमातों के पलड़े में डाल दे। ये प्लानिंग थी हुकूमत की जो भांपी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, यानी कि उनकी अंडरस्टैंडिंग ये, उनको किसी ने बताया नहीं कि हम ये डबल गेम कर रहे हैं आपके साथ, लेकिन इमरान खान साहब और उनके जो करीबी सर्कल है उसकी असेसमेंट ये थी। उसके बाद अब ये तय हुआ कि अच्छा ठीक है इलेक्शन करवाना है, तो इलेक्शन करवाने के लिए 23 तारीख का इंतखाब कैसे हुआ। अब इसके ऊपर भी जो ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन हुआ, जो अंदर लोग हैं वो ये बताते हैं कि 23 तारीख का इंतखाब इस वजह से किया गया क्योंकि 23 मार्च यानी कि 90 दिन के अंदर अंदर अगर आपने इंतखाबात करवाने हैं तो 23 मार्च को तकरीबन जो है वो फाइनल है। ज़ाहिर आपको मालूम है कि जो चांद की डेट्स हैं वो एक दिन आगे पीछे हो जाता है, लेकिन 23 मार्च बनता है यकम रमज़ान, यानी कि 90 दिन अगर आप कैलकुलेट करें, 23 दिसंबर को काउंट करके ऑनवर्ड काउंट करें तो 23 मार्च को यकम रमज़ान अगर बनता है तो इन 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने हैं। पहले तो ये भी एक सोच मौजूद थी कि नहीं इसको जो है वो जनवरी में ले जाएं, आगे डिले कर दें, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा देखें अगर आप मजीद वक्त देते हैं तो इनको मजीद साजिशों का मौका मिलेगा, ये हमारी लड़ाइयाँ करवाएंगे, ये हमें अंदर से तोड़ने की कोशिश करेंगे, इनको इतना वक्त नहीं दिया जाना चाहिए। और ये जो मोमेंटम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इसको बरकरार रखने के लिए कम अज़ कम वक्त में इलेक्शंस करवाए जाए। उस पर जो राय आई, उस राय में इमरान खान साहब ने कहा कि देखें अगर रमज़ान में इलेक्शन होते हैं,
ہم یقیناً باقی جگہوں پر تو شاید اوور کم کر لیں، لیکن خیبر پختونخوا کا الیکشن جو ہے اس میں بہت ساری اہم سیٹیں وہ بہت مشکل ہو جائیں گی۔ خیبر پختونخوا میں خاص طور پر لوگ جو ہیں وہ رمضان کے مہینے میں ان کو باہر نکالنا ووٹ کے لیے یہ بہت مشکل ہو جائے گا۔ اگر رمضان میں الیکشن ہوتا ہے، اگر 10 یا 15 دن کی مزید تاخیر کی جاتی ہے، تو پھر 23 دسمبر کا انتخاب ہوا کہ ناٹ لیٹر دین 23 دسمبر، 23 دسمبر سے پہلے اسمبلیاں تحلیل کی جائیں۔ لیکن اس میں بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ یہ جو وقت رکھا گیا ہے کہ 23 دسمبر تک عمران خان صاحب انتظار کریں گے کہ حکومت جو ان کے ساتھ بیک ڈور میں مذاکرات چل رہے ہیں کہ مئی کے مہینے کے لیے اگر راضی ہو جاتی ہے اس دوران تو عمران خان صاحب کو وہ بھی قبول ہے، لیکن اگر وہ مئی کی ڈیٹ پر راضی نہیں ہوتے، مئی میں الیکشن کروانے کا خود اعلان نہیں کرتے، تو اس صورت میں یہ سب کچھ کر دیا جائے گا۔ پرویز الہی صاحب جو ہیں اس کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ یہ چاہتے تھے، اور یہ تو سب کو معلوم ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ایک سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، لیکن عمران خان صاحب کی خواہش یہ تھی کہ یہ ضم ہو جائے، انضمام ہو جائے، ان دو پارٹیز کا مرجر ہو جائے اور پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر ہی پاکستان مسلم لیگ کاف کے لوگ الیکشنز لڑیں، ان کو ٹکٹیں ضرور دے دی جائیں گی تاکہ یہ نہ ہو کہ کل کو ایک نئے دھڑے کی صورت میں اگلے 5 سال جو ہے وہ یہی سلسلہ چلتا رہے کہ کوئی ٹوٹ کر کسی کے ساتھ جا کر اتحاد بنا رہا ہے۔ جب یہ پارٹی کے ٹکٹ پر ہوں گے، پارٹی کے ڈسپلن میں ہوں گے، تو پھر یہ سب کچھ نہیں کیا جا سکے گا۔ تو ظاہر ہے کہ جو پرویز الہی صاحب ہے وہ اپنے لیے کچھ ایشورنسز چاہتے تھے، اور وہ یہی ایشورنسز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے اندرونی ذرائع جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ یہی جو ہے وہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ اگر نون لیگ آفر کرتی تو اس کے لیے بھی تیار تھے، لیکن وہاں پر مسلم لیگ نواز اور ان کے قائد میاں محمد نواز شریف کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ وہ کس کو ایڈجسٹ کرے۔ یہ مسئلہ آ گیا کہ علیم خان کو آپ ایڈجسٹ کریں، جہانگیر ترین کو کریں، 25 لوگ جو ٹوٹے تھے جس میں 20 براہ راست اور 5 منتخب جو مخصوص نشستیں ہیں اس کے لوگ تھے، ان کو ایڈجسٹ کریں، چودھری سرور کو ایڈجسٹ کریں، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں کم از کم ان کو 10 MNAs، 10 سے 15 20 MPs کی سیٹ پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جائے۔ کیا مسلم لیگ نواز جو ہے وہ ندیم افضل چند کے خلاف فار ایگزامپل کینڈیڈیٹ رکھے گی، دے گی کینڈیڈیٹ؟ کیا پرویز اشرف کے حلقے میں کینڈیڈیٹ دیا جائے گا؟ کیا قمر زمان قائرہ کے حلقے میں کینڈیڈیٹ دیا جائے گا کہ نہیں؟ اسی طریقے سے ملتان کا جو حلقہ ہے، مختلف حلقے جو گیلانی صاحبان ہیں الیکشن لڑتے ہیں، وہاں پر کیا ہوگا؟ تو یہ معاملہ جو ہے بڑا مشکل ہو گیا تھا مسلم لیگ نواز کے لیے کہ وہ اس قسم کی ایشورنسز دیتی، کیونکہ ان کے پاس اب ایک لوٹوں کا انبار ہے، اتحادی جماعتوں کا انبار ہے، جن لوگوں کو انہوں نے توڑا، جن لوگوں کو جو پولیٹیکل کمٹمنٹس تھیں، تو ان کے لیے یہ کوشن بہت کم ہو گیا تھا کہ پرویز الہی کو جو ہے وہ پہلے ہی یہ اسٹیبلشمنٹ کو درمیان میں انٹرلوکیوٹر کے طور پر رکھتے ہوئے یہ یقین دہانی کروا دے کہ ہاں ہم آپ کو پنجاب کی وزارت دیں گے۔ یہ وہ تفصیلات ہیں، اور جن گیمز اور ڈبل گیمز کے آخر میں یہ پھر فیصلہ کیا گیا عمران خان صاحب کی طرف سے کہ یہ 5-6 دن کا 7 دن کا جو گریس پیریڈ ہے، اس میں اگر حکومت مئی کے لیے راضی ہوتی ہے تو ٹھیک، ورنہ 23 دسمبر کو ہم جو اسمبلیاں توڑ دیں گے تاکہ جو 1 رمضان ہے 23 مارچ اس سے پہلے 90 روز کے اندر الیکشنز کروا لیے جائیں۔ دیز آر دا ڈیٹیلز۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔